अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एबीएन न्यूज़। मैं हूं हसन रऊफ। बुलेटिन का आगाज करते हैं। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल की कामयाब सफारतकारी रंग ले आई। इस्लामाबाद बना दुनिया का मरकज। आलमी नजरें इस्लामाबाद पर मरकूज हैं। आलमी सतह पर बड़े फैसलों के लिए इस्लामाबाद तैयार है। बड़ी बैठक सजेगी। बड़ी आलमी ताकतों के अहम रहनुमाओं के इस्लामाबाद आमद। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस आज इस्लामाबाद पहुंचेंगे। इसके अलावा अमरीकी खुसूसी एलची स्टीव विटकोफ और सदर ट्रंप के दामाद जैरेड कुशनर भी इस वफद का हिस्सा होंगे। ईरान की जानिब से ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर कालीबाफ और वजीर खारजा अब्बास इराक्ची मुज़ाकरात में शिरकत करेंगे। मुज़ाकरात के लिए वेन्यू दफ्तर खारजा का इंतखाब कर लिया गया। यहाँ पर आला सतह का इजलास होगा। खित्ते की सियासत में बड़ी पेशरफ्त मुतवक्के है। अहम फैसले किए जाने का इम्कान है। कल जुम्मा के रोज़ ईरान अमरीका मुज़ाकरात वफूद की सतह पर अहम मुज़ाकरात आज होने जा रहे हैं। आज बरोज़ जुम्मा ईरान अमरीका वफूद की सतह पर अहम मुज़ाकरात का आगाज हो गया है और मुख्तलिफ उमूर पर तफसीली बातचीत की जाएगी। आपको एक बार फिर आगाह करते चलें कि दफ्तर खारजा में अहम मुज़ाकरात होंगे। ईरानी वफद इन मुज़ाकरात के अंदर शिरकत करेगा और अमरीकी वफद की जो क़यादत है वो नायब सदर जेडी वेंस करेंगे। जेडी वेंस भी आज इस्लामाबाद पहुंचेंगे। इसके अलावा स्टीव विटकोफ और जैरेड कुशनर जो हैं सदर ट्रंप के दामाद, वो मुज़ाकरात को लीड करेंगे और ईरान में से उनकी जो पार्लियामेंट के स्पीकर हैं बाकर कालीबाफ, वो मुज़ाकरात को लीड करेंगे और वज़ीर ख़ारजा जो अब्बास इराक्ची हैं वो इन मुज़ाकरात के अंदर मौजूद होंगे। इस्लामाबाद आज तवज्जो का मरकज़ बना हुआ है और बड़े फैसले आज मुतवक्के हैं। बड़ा ब्रेक थ्रू होने की तवक्को जाहिर की जा रही है। इस्लामाबाद के अंदर जंग बंदी की तौसी हो सकती है और जंग बंदी का मुकम्मल खात्मा का भी इम्कान जाहिर किया जा रहा है। पाकिस्तान की मेज़बानी के अंदर ये मुज़ाकरात होने जा रहे हैं। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने इन मुज़ाकरात में अहम किरदार अदा किया है। जब सदर ट्रंप बात कर रहे थे कि हम जो ईरान की तहजीब है उनको मिटाने की बात कर रहे थे, उसमें सिर्फ चंद घंटे ही बाकी रह गए थे, तो वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल ने अपना किरदार अदा किया और ईरान पर हमलों को रुकवाया। इस्लामाबाद मुज़ाकरात। नायब सदर जेडी वेंस की क़यादत में अमरीकी वफद 11 अप्रैल को इस्लामाबाद में मुज़ाकरात में शिरकत करेगा। सफारती ज़राए के मुताबिक पहले मरले में अमरीकी और ईरानी आला सतह के वफूद पाकिस्तान की क़यादत से अलग अलग मुलाकात करेंगे। इब्तदाई मरले में अमरीका की जानिब से जैरेड कुशनर और स्टीव विटकोफ मुज़ाकरात में शरीक होंगे। इब्तदाई मुज़ाकराती मरले में ईरान की जानिब से वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक्ची शिरकत करेंगे। हफ्ते के रोज़ मुमकिन हतमी मुज़ाकरात में ईरानी वफद की क़यादत मोहम्मद बाकर कालीबाफ और अब्बास इराक्ची करेंगे। पासदारान इनकलाब के नुमाइंदे भी मुज़ाकराती सेशन में शरीक होंगे। इफ्तिताई इजलास में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ फ्री कैन से मुलाकातें करेंगे। सफारती ज़राए का कहना है कि पहले मरले में जंग बंदी को मजबूत बनाने और अपना हुर्मस को दोबारा खोलने पर बातचीत होगी। दूसरे मरले में ईरान के जोहरी प्रोग्राम, पाबंदियों में नरमी और इलाकाई इस्तेकाम पर मुज़ाकरात होंगे। पाकिस्तान सालिस के तौर पर फ्री कैन के दरमियान तातुल ख़त्म कराने और मुजवज़ा मुआहदे का मुसवदा तैयार करने में किरदार अदा करेगा। ईरान अमरीका मुज़ाकरात कैसे होंगे? पाकिस्तान ने हिकमत अमली तय कर ली है। पहले मरले में ईरान और अमरीकी वफूद आमने सामने नहीं बैठेंगे। पहले मरले में ईरानी वफद और अमरीकी वफद पाकिस्तानी क़यादत से अलग अलग मुलाकात करेंगे। अलग अलग मुलाकात में तय पाने वाले उमूर पर पाकिस्तान की मौजूदगी में ईरानी और अमरीकी वफूद जो है वो आमने सामने बैठेंगे। मुज़ाकरात का माहौल साजगार रखने के लिए खुसूसी इक़दामात होंगे। अमरीकी वफद भी 2 हिस्सों में पाकिस्तान आएगा। पहले मरले में खुसूसी एलची स्टीव विटकोफ और जैरेड कुशनर आएंगे। दूसरे मरले में नायब सदर जेडी वेंस आएंगे। आपको आगाह करते चलें कि पहले मरले के अंदर अमरीकी और जो ईरानी वफूद हैं वो आमने सामने नहीं बैठेंगे, बल्कि जो बुनियादी बातें हैं वो पाकिस्तान जो है पैगामात के ज़रिए तय करवाएगा। और जब ये बातें तय हो जाएंगी, जो बुनियादी अमूर हैं जब वो तय हो जाएंगे, तो फिर उसके बाद दोनों जो वफद हैं वो आमने सामने बैठकर इसको फाइनल करेंगे। आपको बताएं कि पहला जो मरला होगा उसके अंदर पाकिस्तान के ज़रिए पैगामात का तबादला होगा। दोनों वफूद आमने सामने नहीं बैठेंगे। अलग अलग मुलाकात में तय पाने वाले उमूर पर पाकिस्तान की मौजूदगी में अमरीका और ईरान जो हैं वो दोनों आमने सामने बैठेंगे और फाइनल किया जाएगा इन तमाम चीज़ों को। बड़ा ब्रेक थ्रू होने का इम्कान है और दोनों की जो वफूद की जो क़यादत है वो यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर आएगी। इसमें जैरेड कुशनर हैं, स्टीव विटकोफ हैं और सबसे अहम जो है नायब जो उनके सदर हैं अमरीका के जेडी वेंस, वो अमरीका की तरफ से इस मुज़ाकरात को लीड करेंगे। और ईरान की जानिब से ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद कालीबाफ
اور اس کے علاوہ وزیر خارجہ عباس عراقچی اور پاسداران انقلاب کے کچھ نمائندے بھی ان مذاکرات کے اندر موجود ہوں گے۔ ناظرین، مارگاگلا کی تاریخی پہاڑیوں کے دامن میں ایک اور مارکا جاری ہے۔ یہ مارکا گولیوں کا نہیں، تدبر کا ہے، بارود کا نہیں، امن کا ہے۔ یہ ہے مارکہ امن اسلام آباد ٹاکس، جہاں امریکہ اور ایران جنگ بندی کے بعد پہلی بار ایک بار میز پر آمنے سامنے بیٹھیں گے، اور اس تاریخی لمحے کا میزبان ہے پاکستان، امن کا دائی، استحکام کا ضامن۔ یہ وہ گھڑی ہے جہاں فیصلے صرف خطے نہیں، دنیا کے مستقبل کا رخ متعین کریں گے۔ ABN نیوز کی خصوصی ٹرانسمیشن مارکہ امن میں دیکھیے ہر بڑی پیش رفت، ہر پس پردہ کہانی اور ہر فیصلہ براہ راست سب سے پہلے، سب سے مستند، صرف ABN نیوز پر۔ آپ کو بتائیں گے کہ پاکستان امن کا دائی، استحکام اور امن۔ امریکہ اور ایران جنگ بندی کے بعد پہلی بار یہ دونوں وفود آمنے سامنے بیٹھیں گے اور بات چیت کی جائے گی۔ پاکستان اس کی قیادت کر رہا ہے۔ اس حوالے سے ABN نیوز آج ایک خصوصی ٹرانسمیشن بھی کرنے جا رہا ہے۔ اسلام آباد ٹاکس ہیں یہ، جہاں پر دنیا کے مستقبل کے فیصلے ہوں گے۔ مارگلا کی تاریخی پہاڑیوں کے دامن میں ایک اور مارکا جاری ہے۔ یہ مارکا گولیوں کا نہیں، تدبر کا ہے، بارود کا نہیں، امن کا ہے۔ یہ ہے مارکہ امن اسلام آباد ٹاکس، جہاں امریکہ اور ایران جنگ بندی کے بعد پہلی بار ایک میز پر آمنے سامنے بیٹھیں گے، اور اس تاریخی لمحے کا میزبان ہے پاکستان، امن کا دائی، استحکام کا ضامن۔ یہ وہ گھڑی ہے جہاں فیصلے صرف خطے نہیں، دنیا کے مستقبل کا رخ متعین کریں گے۔ ABN نیوز کی خصوصی ٹرانسمیشن مارکہ امن میں دیکھیے ہر بڑی پیش رفت، پس پردہ کہانی اور ہر فیصلہ براہ راست سب سے پہلے اور سب سے مستند، صرف ABN نیوز پر۔ وزیراعظم شہباز شریف سے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی ملاقات، خطے میں امن کے لیے پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ وزیراعظم شہباز شریف سے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے وزیراعظم آفس کے اندر ملاقات کی ہے۔ خطے میں پائیدار امن کے لیے پاکستان کی ثالثی کی کوششوں اور موجودہ کشیدگی پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات میں قیادت نے کشیدگی میں کمی پر اظہار اطمینان کیا اور تمام فریقین پر جنگ بندی اور امن برقرار رکھنے کی ضرورت پر زور دیا۔ وزیراعظم اور فیلڈ مارشل نے تمام فریقین کی جانب سے تحمل اور بردباری کے مظاہرے کو سراہا۔ وزیراعظم نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ پاکستان فریقین کو مذاکرات کے ذریعے پرامن حل تک پہنچانے میں سہولت فراہم کرے گا اور مکمل تعاون اور حمایت فراہم کرنے کے لیے تیار ہے۔ انہوں نے امن عمل میں شامل تمام فریقین کے عزم کو سراہا اور انہیں اسلام آباد آنے کی دعوت کی تجدید کی۔ وزیراعظم آفس اعلامیہ کے مطابق وزیراعظم نے آنے والے وفود کو پاکستان کی جانب سے مکمل تعاون اور اعلیٰ سطح کی میزبانی کی یقین دہانی کرائی اور خطے میں پائیدار امن کے لیے جاری سفارتی کوششوں کے لیے نیک تمناؤں کا بھی اظہار کیا ہے۔ امن مذاکرات کے تناظر میں پاکستان پوری دنیا کے توجہ کا مرکز بن گیا۔ اہم ترین عالمی رہنماؤں کے وزیراعظم شہباز شریف سے ٹیلی فونک رابطے ہوئے۔ وزیراعظم کو اہم عالمی رہنماؤں کی ٹیلی فون کالز موصول ہوئیں۔ وزیراعظم پاکستان کو امیر قطر، بحرین کے بادشاہ، لبنان کے وزیراعظم، آسٹریا کے چانسلر، جرمنی کے چانسلر اور اٹلی کی وزیراعظم نے ٹیلی فون کیا۔ عالمی رہنماؤں نے وزیراعظم شہباز شریف کو پاکستان کی کامیاب سفارتی کوششوں پر مبارکباد دی، جس کی بدولت ایران اور امریکہ میں جنگ بندی اور فریقین کے درمیان مذاکرات کی راہ ہموار ہوئی۔ سیز فائر معاہدے میں لبنان کا نام شامل تھا۔ پروگرام سوال سے آگے میں گفتگو کرتے ہوئے وزیر دفاع خواجہ آصف کا کہنا تھا کہ وزیراعظم شہباز شریف نے آج بھی لبنانی وزیراعظم سے بات کی ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ ایران میں جنگ رک جائے اور خطے کے کسی اور ملک میں شروع ہو جائے، کسی دوسرے ملک میں نسل کشی شروع ہو جائے۔ یہ اس پورے مقصد کو ناکام بنا دے گا۔ لیکن اس کے ساتھ اس میں لیبنان ہے۔ آج بھی میں نے پھر کہوں گا کہ پرائم منسٹر نے لیبنان کے اس سے بات کی ہے، پرائم منسٹر نے بات کی ہے۔ تو یہ تو نہیں ہے کہ آپ ایران میں، اللہ کرے انشاءاللہ تعالیٰ ایران میں بند ہو جائے جنگ، جو ہے کوئی ٹروس سامنے آ جائے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ نہیں ہے کہ یہ جنگ کسی اور تھیٹر میں شفٹ ہو جائے اور کہیں اور جو ہے وہ کارنیج اور ایک نسل کشی جو ہے وہ جینوسائڈ جو ہے جاری رہے۔ دیٹ ول ڈیفیٹ the whole purpose.